काले जादू का अंजाम हमेशा बुरा होता है। आज की स्टोरी में भी कुछ ऐसा ही हुआ। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम अली है और मैं यूट्यूब पर हॉरर स्टोरीज़ को नरेट करता हूँ। अगर आप भी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे सेंड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अली, मेरा नाम ज़ैन है और जो कहानी मैं आपको सुना रहा हूँ ये सिर्फ़ एक कहानी नहीं, ये मेरी ज़िंदगी का वो वाक़या है जो शायद मैं कभी ना भूल पाऊँ। आज भी जब मैं उस रात के बारे में सोचता हूँ तो मेरी रगों में खून जम जाता है। ये कहानी हमारे आबाई घर की है। हमारा आबाई घर खानपुर में था। वो एक पुरानी हवेली थी जो मेरे दादाजी ने बनवाई थी। वो बहुत बड़ी हवेली थी, चारों तरफ ऊंची दीवारें, बीच में आंगन और अंदर बहुत से कमरे। वहाँ हमारी पूरी फैमिली रहती थी। लेकिन जब मेरे वालिद ने डिसाइड किया कि हमें रहीम यार खान शिफ्ट होना है ताकि हमारी पढ़ाई और बिज़नेस दोनों बेहतर चल सकें, क्योंकि खानपुर में ज़्यादा वसाइल नहीं थे, तो हम सब ने हवेली छोड़ दी। बस एक पुराना नौकर अल्लाह यार को वहाँ छोड़ दिया ताकि वो हवेली की देखभाल कर सके। शुरू शुरू में हम लोग महीने में एक दो दफ़ा जाते रहते थे, लेकिन वक्त गुजरता गया और हमारा आना जाना कम होता गया। सिर्फ अल्लाह यार वहाँ रहता था। वो कहता था फ़िक्र ना करें, मैं अच्छे से हवेली की देखभाल कर रहा हूँ। हमें भी कोई फ़िक्र नहीं होती थी क्योंकि वो काफ़ी पुराना नौकर था। फिर एक दिन खबर आई कि अल्लाह यार अचानक मर गया। किसी को समझ नहीं आई कि वो कैसे मरा। लोगों ने कहा शायद दिल का दौरा पड़ा होगा, लेकिन असल वजह कोई नहीं समझ सका। उसकी मौत के बाद हवेली बिल्कुल सुनसान हो गई। मेरे वालिद ने डिसाइड किया कि जब तक कोई नया बंदा नहीं मिलता मैं वहाँ रुक कर उसकी देखभाल करूँ। मेरा दिल तो नहीं मान रहा था, लेकिन वालिद साहब का हुक्म था, मुझे वहाँ जाना पड़ा। मैं उधर पहुँच गया। रात होती गई और मैं उस हवेली में बिल्कुल अकेला था। बिजली चली गई थी और हवेली में बिल्कुल अंधेरा था। बारिश की हल्की हल्की बूंदें गिर रही थीं जो चांदनी के साथ हवेली को और भी वहशी बना रही थीं। आधी रात तक सब कुछ ठीक रहा, लेकिन रात के बीच में पहली दफ़ा अजीब आवाज़ आई। एक कमरे में खड़कने की आवाज़ आई, जैसे कोई लोहे की जंजीर खींच रहा हो। मेरे पसीने छूट गए। मैं समझ रहा था कि शायद हवा होगी या कोई जानवर, लेकिन फिर वो आवाज़ बढ़ गई और मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मेरे कमरे के अंदर इधर उधर घूम रहा है। मैं खुद को तसल्ली देता रहा, लेकिन एकदम से ऊपर से ज़ोरदार थप थप की आवाज़ आई, जैसे कोई भारी चीज़ छत पर कूद रही हो। उस वक्त मुझे यकीन हो गया कि ये सिर्फ हवा नहीं हो सकती। और तभी मेरे कमरे की एक खिड़की अपने आप खुल गई। हवा का नामो निशान नहीं था, लेकिन खिड़की खुद ब खुद खुल गई थी और मुझे उस अंधेरे में किसी की हल्की सी परछाई नज़र आई, बिल्कुल सामने वाले कमरे में। मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। मैंने सोचा कि शायद थकान या ज़हनी खौफ है जिसकी वजह से मुझे वहम हो रहा है, लेकिन उस अंधेरे कमरे से जो ठंडी सी हवा निकल रही थी वो मेरे खौफ में और इजाफा कर रही थी। मैंने हिम्मत करके टॉर्च उठाई और धीरे धीरे उस कमरे की तरफ कदम बढ़ाए। हवेली की दीवारों पर लटके हुए पुराने झूमर आपस में टकराकर अजीब सी आवाज़ कर रहे थे। जैसे लग रहा था कोई धीमे धीमे हंस रहा हो या कोई चल रहा हो। मेरे कदम भारी हो गए, जैसे पैर ज़मीन में धंस रहे हों या कोई मुझे पकड़कर खड़ा है। जब मैं उस कमरे के करीब पहुंचा तो अंदर से हल्की सी आवाज़ आई, बिल्कुल वैसे जैसे कोई जानवर गुस्से में सांस लेता है। टॉर्च की रोशनी जब मैंने कमरे के अंदर की तो वो फ़ौरन बुझ गई। टॉर्च ने काम करना बंद कर दिया। वहाँ अंधेरा घुप हो गया। मैंने डर के मारे दरवाज़ा बंद कर दिया और सीधा नीचे आंगन में आकर बैठ गया। मैंने डिसाइड किया कि मैं उस रात बस बैठा रहूँगा, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही थी। लेकिन रात गुजारना इतना आसान नहीं था। मैं आंगन में बैठा था तो मैंने महसूस किया कि चारों तरफ से एक आवाज़ सुनाई दे रही है, जैसे कोई लोग इधर उधर चल रहे हैं। हालांकि वो कोठी बिल्कुल सुनसान जगह पर थी। कभी लगता कोई मेरे पीछे से गुजरा है, कभी कोई लगता कि सामने की तरफ से कोई गुजरा है, लेकिन जब मैं देखता तो कोई भी नहीं होता था। उस वक्त मुझे समझ आया कि अल्लाह यार की अचानक मौत भी शायद इत्तेफाक नहीं था, कुछ और ही चक्कर है, शायद इस हवेली से जुड़ा हुआ है। दिन चढ़ा तो मैंने वालिद साहब को फ़ोन किया और उन्हें हवेली की हालत के बारे में बताया। मैंने उन्हें बताया कि यहाँ अजीब अजीब चीज़ें हो रही हैं, मैं अकेला नहीं रह सकता।
رات کو آوازیں آتی ہیں، چیزیں خود بخود ہلتی ہیں۔ میرے والد نے غصہ کیا، زین تم اس گھر کے وارث ہو، ایک رات گزارنی بھی مشکل ہے تمہیں، ہمت رکھو، جب تک کوئی نیا بندہ نہیں ملتا تمہیں وہاں رہنا پڑے گا۔ پہلے ہم ادھر ہی تو رہتے تھے، تب تو کچھ نہیں ہوا۔ میں چپ ہو گیا، لیکن دل کے اندر ایک بوجھ بڑھ گیا تھا۔ اگلی رات اور زیادہ خوفناک تھی۔ جیسے ہی اندھیرا چھایا، پوری حویلی عجیب آوازوں سے بھر گئی۔ کبھی دروازے کھلنے کی آواز اور کبھی چیزیں دیوار سے ٹکرانے کی۔ اور پھر رات کے تقریباً 2 بجے مجھے اوپر والے کمرے سے زور زور سے چلانے کی آواز آئی، جیسے کوئی کہہ رہا ہو مجھے چھوڑ دو۔ یہ آواز بالکل انسانی تھی، لیکن حویلی میں میرے سوا اور کوئی نہیں تھا۔ میرے پسینے چھوٹ گئے۔ میں نے ہمت کر کے سیڑھیاں چڑھنی شروع کی۔ ہر قدم کے ساتھ آواز تیز ہوتی گئی اور پھر ایک دم سے خاموشی ہو گئی۔ جب میں کمرے کے دروازے کے سامنے پہنچا تو دروازہ اپنے آپ دھیرے دھیرے کھلا اور اندر سے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا۔ ٹارچ سے روشنی ڈالی تو مجھے اندر صرف ایک پرانی کرسی نظر آئی جو اپنے آپ ہل رہی تھی، جیسے کوئی اس پر بیٹھ کر اٹھا ہو۔ میرا گلا سوکھ گیا۔ میں واپس نیچے بھاگ گیا اور سیدھا آنگن میں بیٹھ گیا۔ رات گزرنے کا انتظار کرنے لگا۔ جیسے کیسے رات گزری، لیکن تیسری رات سب سے بھاری تھی۔ حویلی کا ماحول اب بالکل عجیب تھا۔ دیواروں پر کالی کالی لکیریں بن گئی تھیں، جیسے کسی نے خون سے کچھ لکھا ہو۔ آنگن کے بیچ میں موم بتیاں جلی ہوئی ملتیں، جو صبح تک خود بجھ جاتی اور ساری رات جلتی رہتی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ پھر ایک رات میں نے خواب دیکھا۔ اس خواب میں اللہ یار میرے سامنے کھڑا تھا۔ اس کی آنکھیں لال تھیں اور اس نے کہا، زین مجھے یہاں سے نکالو، مجھے یہاں قید کر دیا گیا ہے۔ میں ڈر کے مارے اٹھ بیٹھا۔ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ یہ خواب تھا یا حقیقت، لیکن ایک بات واضح ہو گئی تھی، حویلی میں صرف میں اکیلا نہیں تھا، کوئی اور مخلوقات بھی میرے ساتھ تھیں۔ اور ایک اور بات، حویلی کی سب سے پرانا کمرہ جہاں سے سب سے زیادہ آوازیں آتی تھیں، مجھے لگ رہا تھا اصلی راز وہیں چھپا ہے۔ اس رات کے بعد مجھے لگتا تھا کہ میں زیادہ دیر حویلی میں نہیں ٹک پاؤں گا، لیکن والد صاحب کے خوف کے مارے میں کہیں جاتا بھی نہیں تھا۔ ہر رات نئی عذاب بن کر سامنے آتی تھی، لیکن اب میرے اندر ایک عجیب سی کیوریوسٹی پیدا ہو گئی تھی۔ مجھے پتہ کرنا تھا کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے۔ لیکن جو بھی اثرات تھے، کھڑکیاں اچانک بند ہو جانا، آوازیں، وہ سب کچھ مجھے ایک کمرے کی طرف دھکیل رہے تھے، وہی پرانا کمرہ۔ یہ کمرہ حویلی کے بالکل پچھلے حصے میں تھا۔ پرانی دیواریں، دروازے اور کھڑکی جو ہمیشہ بند رہتی تھی۔ بچپن میں بھی جب ہم سب فیملی کے ساتھ حویلی میں رہتے تھے تو اس کمرے کے قریب کوئی نہیں جاتا تھا۔ اگلے دن میں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ رات آنے سے پہلے میں اس کمرے میں جا کر دیکھوں گا۔ دن کا وقت تھا، لیکن دن کے وقت بھی روشنی بہت کم تھی۔ میں ٹارچ اور میچ باکس لے کر کمرے کی طرف گیا۔ دروازہ دھکا دے کر کھولا، لیکن جیسے ہی میں اندر گھسا، ایک ٹھنڈی سی لہر نے میرا پورا جسم جما دیا۔ کمرے کی حالت دیکھ کر میری سانسیں تھم گئیں۔ دیواریں پوری کالی ہو چکی تھیں، جیسے ان پر دھواں جمع ہو۔ بیچ میں ایک گول دائرہ بنا ہوا تھا، سفید چوک سے۔ اس دائرے کی چاروں طرف موم بتیاں رکھی ہوئی تھیں، جو پوری جل چکی تھیں، لیکن ان کی بچی ہوئی بتیاں وہاں موجود تھیں۔ دائرے کے اندر جانوروں کی ہڈیاں پڑی ہوئی تھیں، چھوٹے چھوٹے پنجرے بھی تھے جن میں خون کے نشان نظر آ رہے تھے۔ میرا گلا سوکھ گیا۔ یہ سب دیکھ کر مجھے سمجھ آ گیا تھا کہ یہاں کوئی کالا جادو کرتا رہا ہے۔ اس کمرے کے کونے میں ایک پرانی کتاب پڑی تھی۔ اس کا کور پھٹا ہوا تھا اور اس پہ عجیب سے نشان بنے ہوئے تھے۔ جب میں نے اسے اٹھایا تو اندر کے پنے سمجھ میں نہیں آتے تھے۔ کسی پرانی زبان میں لکھے ہوئے لفظ تھے اور بیچ بیچ میں انسانوں اور جانوروں کی عجیب سی تصویریں بنی ہوئی تھیں۔ اس وقت مجھے پیچھے سے آواز سنائی دی، زنجیر کے گھسٹنے کی آواز۔ میں نے فوراً ٹارچ پیچھے ماری، لیکن وہاں کچھ بھی نہیں تھا۔ پھر مجھے محسوس ہوا جیسے کوئی چیز دائرے میں چل رہی ہے۔ موم بتیاں جو بجھ چکی تھیں، ان سے ہلکا سا نیا شعلہ نکلا، جیسے وہ دوبارہ جلنے والی ہوں۔ میں سیدھا باہر بھاگا۔ دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ مجھے یقین ہو گیا تھا کہ اللہ یار کی موت کا راز اسی کمرے میں چھپا ہے۔ شاید وہ خود اس کالے جادو کا حصہ بنا تھا یا پھر کسی اور کا شکار۔ اس رات حویلی کا ماحول اور بھی زیادہ خطرناک ہو گیا۔
آوازیں اب صرف ایک کمرے تک محدود نہیں تھیں، وہ پوری حویلی میں پھیل گئی تھیں۔ کبھی لگتا تھا کوئی سیڑھیوں سے نیچے اتر رہا ہے، کبھی لگتا تھا کوئی دیواروں پر زور زور سے مکے مار رہا ہے۔ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے میں نے کسی طاقت کو آزاد کر دیا ہو۔ اور سب سے خوفناک وقت تب آیا جب رات کے قریب 3 بجے مجھے اپنے نام کی آواز سنائی دی۔ کوئی میرا نام پکار رہا تھا، زین۔ یہ آواز حویلی کے اندر گونج رہی تھی، دھیمی اور بھاری سی آواز، جیسے کوئی دور سے مجھے بلا رہا ہو۔ میں نے اپنے کان بند کر لیے، لیکن وہ آواز رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ وہ آواز بڑھ کر سیدھا اسی کمرے سے آنے لگی جہاں دائرہ اور موم بتیاں تھیں۔ میں اس رات بس زندہ بچنے کی دعائیں کرتا رہا۔ صبح ہوئی تو میں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ یہ سب صرف والد کو بتانے سے حل نہیں ہوگا، مجھے انہیں پورا واقعہ سنانا ہوگا اور کسی بزرگ عالم کی مدد لینی ہوگی۔ مگر رات سے پہلے مجھے ایک اور چیز دیکھنی تھی، اللہ یار کا پرانا کمرہ جو اس نے زندگی بھر استعمال کیا تھا۔ شاید وہاں سے کچھ پتہ چل سکتا تھا۔ صبح کے وقت میں تھوڑا ہمت کر کے اللہ یار کے کمرے کی طرف گیا۔ یہ کمرہ حویلی کے اندر ایک کونے میں تھا۔ اس کمرے میں چھوٹی سی کھڑکی تھی اور ایک چارپائی پڑی ہوئی تھی۔ جب میں نے دروازہ کھولا تو ایک خطرناک سی بدبو نے میرا سامنا کیا، جیسے سڑی ہوئی چیز یا پرانا خون ہو۔ کمرے میں سب کچھ عجیب تھا۔ دیوار پر اللہ یار کے کپڑے لٹکے ہوئے تھے، لیکن ان پر بھی کالی لکیریں بنی ہوئی تھیں، جیسے کسی نے خون سے نقش بنائے ہوں۔ چارپائی کے نیچے مجھے ایک پرانی بوری ملی جس میں کچھ سامان رکھا تھا۔ میں نے جب وہ بوری کھولی تو میرے ہوش اڑ گئے۔ اس میں ایک چھوٹی سی مٹکی تھی جس میں کالی مٹی اور عجیب سی سوکھی ہوئی ہڈیاں رکھی تھیں۔ ساتھ ہی ایک چھوٹا تھیلا تھا جس کے اوپر کالی لکھائی تھی، جیسے کسی نے دعائیں الٹی لکھی ہوں یا کوئی جادو کا منتر ہو۔ یہ سب دیکھ کر مجھے سمجھ آیا کہ اللہ یار صرف حویلی کی دیکھ بھال کرنے والا نوکر نہیں تھا، وہ کالا جادو بھی کرتا تھا، شاید اپنے مطلب کے لیے یا کسی اور کے لیے۔ تبھی مجھے پیچھے سے زمین پر کسی چیز کے گھسٹنے کی آواز آئی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو چارپائی خود بخود ہل رہی تھی اور وہاں سے ایک بوتل گھومتی ہوئی نیچے گری۔ بوتل کے اندر کچھ لال لال سا لیکوڈ تھا اور جب وہ گر کر ٹوٹی تو اس میں سے ایک عورت کی چیخ کی آواز نکلی۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے بوری واپس بند کی اور سیدھا کمرے سے نکل گیا۔ رات ہونے لگی تھی تو حویلی کا ماحول اور زیادہ خطرناک ہو گیا۔ سیڑھیوں پر بار بار کسی کے دوڑنے کی آواز آتی تھی اور کبھی کبھی دیواروں پر اتنی زور سے دستک ہوتی تھی کہ لگتا تھا دروازے ٹوٹ جائیں گے۔ میں پوری رات جاگتا رہا، لیکن صبح تک میری ہمت ٹوٹ چکی تھی۔ اس رات تیسرے پہر کے قریب میں نے ایک اور سب سے خوفناک منظر دیکھا۔ میں نے اپنے کمرے کے سامنے سے ایک سایہ گزرتا دیکھا، لمبا، کالا، اور اس کی چال انسانی نہیں تھی، جیسے وہ ہوا میں تیر رہا ہو۔ میں نے ٹارچ اس پر ڈالی، لیکن روشنی اس پر پڑ ہی نہیں رہی تھی، اور اس سائے نے ہلکی سی گردن گھما کر مجھے دیکھا۔ اس کی آنکھیں بالکل خون جیسی لال تھیں۔ زین، وہ پھر میری طرف دیکھ کر بولا۔ میں اپنے بستر سے اٹھ کر کھڑکی کی طرف بھاگا۔ باہر اندھیرا تھا، ہوا تیز چل رہی تھی۔ مجھے لگا میں بس اور یہاں نہیں رہ سکتا، لیکن دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو دروازہ بالکل بند ہو گیا، جیسے کسی نے باہر سے تالا لگا دیا ہو۔ اس وقت مجھے سمجھ آیا کہ میں قید ہو چکا ہوں۔ اچانک کمرے کا دروازہ کھل گیا۔ مجھے ایک عجیب سی آواز سنائی دے رہی تھی۔ میں اس آواز کے پیچھے پیچھے گیا۔ آواز اسی کمرے سے آ رہی تھی جہاں پر کالے جادو کا سامان اور پرانی موم بتیاں تھیں۔ دروازہ کھولتے ہی اندر اندھیرا تھا اور دائرے کی موم بتیاں خود بخود جل اٹھیں۔ لال روشنی پورے کمرے میں پھیل گئی اور دائرے کے بیچ میں مجھے اللہ یار کھڑا نظر آیا، لیکن وہ زندہ نہیں تھا۔ اس کا چہرہ نیلا پڑ چکا تھا، گردن ایک طرف جھکی ہوئی تھی اور اس کی آنکھیں باہر نکلی ہوئی لگ رہی تھیں۔ تمہیں یہاں نہیں رہنا چاہیے۔ اس کی آواز بہت پتلی اور ڈراؤنی تھی۔ اس نے کہا، میں نے جو کام شروع کیا تھا وہ ادھورا رہ گیا، جس کی وجہ سے مجھے اپنی جان کھونی پڑی۔ مجھے لگا میری روح جسم سے نکل رہی ہے۔ میں زور زور سے چیخنا چاہتا تھا، لیکن آواز بند ہو گئی تھی۔ اس وقت دائرے کی موم بتیاں اور تیز جلنے لگیں اور پورے کمرے میں عجیب سی اردو اور سنسکرت مل کر کچھ لفظ گونجنے لگے، جیسے شاید کوئی کالے جادو کی رسم دوبارہ شروع ہو گئی ہو۔ میں نے زور لگا کر دائرے کی طرف ایک پتھر پھینکا۔
जैसे ही वो दायरे में गिरा, मोमबत्तियाँ एक साथ बुझ गईं और अला यार का साया हवा में गायब हो गया। मैंने तभी फैसला कर लिया कि मैं अभी रहीमिया खान चला जाऊं। उस वक्त सुबह भी होने वाली थी। मैं सुबह होने से पहले ही हवेली छोड़कर रहीमिया खान के लिए भाग गया। जब तक रहीमिया खान पहुंचा, मेरा हाल ख़राब था। आंखों के नीचे हल्के सांस फूली हुई और दिल अभी तक तेज़ धड़क रहा था। घर आते ही मैं सीधा अब्बा के पास गया। मैंने सब कुछ बयान किया। अब्बा, वहाँ कोई इंसानी चीज़ नहीं। हवेली के कमरे में दायरे बने हुए हैं, मोमबत्तियाँ और जानवरों की हड्डियाँ हैं, और अला यार का साया मुझे नज़र आया। उसकी मौत का ताल्लुक भी इसी काले जादू से है। अब्बा पहले चुपचाप सुनते रहे, फिर परेशानी के साथ बोले, मुझे तुम्हारी बात को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए ज़ैन। मुझे लगता है कि ये मामला थोड़ा ख़तरनाक है। हमें किसी बुज़ुर्ग आलिम की मदद लेनी होगी। मेरे चचा भी वहाँ मौजूद थे। उन्होंने कहा, ये सब नया नहीं है। मैंने सुना था कि अला यार कभी कभी रातों को अजीब हरकतें करता है, लेकिन मैंने समझा कि ये सिर्फ़ एक अफवाह है। लेकिन वो बात सच निकली। उस वक्त अब्बू ने फ़ैसला किया कि हम मौलाना हाफिज़ अब्दुल समद को साथ लेकर हवेली जाएंगे। वो बहुत परहेज़गार बुज़ुर्ग थे। मौलाना साहब का नाम सुनकर मेरे अंदर हल्का सा सुकून आया। वो अपनी ज़िंदगी में सिर्फ़ रूहानी इल्म और कुरान और सुन्नत के मुताबिक चलते थे। उन्होंने बहुत लोगों के मसाइल हल किए थे। अगले दिन दोपहर हम चारों ने सफ़र शुरू किया, मैं, अब्बा, चचा और मौलाना साहब। गाड़ी जब हवेली के सामने आकर रुकी तो मेरी धड़कनें फिर से बढ़ गईं। उस पुरानी इमारत का अंधेरा, धूल मिट्टी से ढकी हुई दीवारें और वहाँ की खामोशी फिर से मुझे डरा रही थी। हवेली में कदम रखते ही मौलाना साहब रुक गए। उन्होंने आंखें बंद करके कुछ आयतें पढ़ीं। हवाएं तेज़ हो गईं, दरवाज़ों की आवाज़ें बढ़ गईं और एक ठंडी लहर अंदर फैल गई। मौलाना साहब ने रुककर कहा, यहाँ बहुत कुछ किया गया है। जादू के असरात बहुत ज़्यादा हैं। मैं उन्हें सीधा उस कमरे की तरफ ले गया जहाँ दायरे और मोमबत्तियाँ थीं। जैसे ही दरवाज़ा खोला, मौलाना साहब की आंखें तंग रह गईं। वो सीधा दायरे के पास गए और दीवार की तरफ इशारा करते हुए बोले, यहाँ सिर्फ काला जादू नहीं हुआ, यहाँ इंसानी कुर्बानी की कोशिश की गई है। शायद अला यार ने किसी और के कहने पर यह अमल शुरू किया था, लेकिन अमल अधूरा रह गया और उसी की जान चली गई। अब्बा ने घबरा कर कहा, क्या अभी भी ये असरात ज़िंदा हैं? मौलाना साहब ने दायरे की मोमबत्तियाँ उठाकर उन पर दम किया और कुरान की आयतें पढ़कर उन पर फूंकी। फिर उन्होंने दीवार पर लगे नक्श पर हाथ रखा और सूरतुल बकरा की तिलावत शुरू की। एकदम से कमरे के अंदर से ज़ोर की चीखों की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई तकलीफ़ में चीख रहा हो। हम डर गए, लेकिन मौलाना साहब बिल्कुल अपनी जगह पर खड़े रहे। वो तिलावत करते रहे और फिर दायरे के बीच पड़ी हुई हड्डियाँ जलने लगीं। कमरा धुंध से भर गया और एक काली सी परछाई दायरे के अंदर उठकर हवा में घूमती हुई छत की तरफ चली गई। मौलाना साहब ने आखिर में एक तवीज़ निकाला और दायरे की जगह पर रख दिया। फिर हम सब की तरफ देखकर बोले, ये कमरा अब हमेशा बंद रहेगा। किसी भी सूरत में इस कमरे को दोबारा नहीं खोलना। उन्होंने कहा, ताले में कुरान की आयत पढ़कर फूंको और इस कमरे को सील कर दो। अब ये जगह इंसानों के लिए नहीं है। अब्बा ने फ़ौरन ताला लगवा दिया। हवेली का माहौल धीरे धीरे नॉर्मल होने लगा। आवाज़ें बंद हो गईं। मुझे लगने लगा कि शायद हवेली अब वापस इंसानों की जगह बन रही है। लेकिन मौलाना साहब ने हमें समझाया, बेटा ज़ैन, हवेली ठीक हो गई है, लेकिन तुम्हारी रूह पर जो बोझ है वो कुछ दिन तक रह सकता है। तुम्हें इबादत और तलावत में वक्त गुजारना होगा। ये अमल बहुत ताकतवर था और तुमने खुद इसका सामना किया है, इसलिए तुम पर इसका असर सबसे ज़्यादा है। उस वक्त मुझे समझ आया कि अभी कहानी ख़त्म नहीं हुई। हम सब लॉन में बैठे थे। अब्बा ने गहरी सांस ली और कहा, यह हवेली हमारी विरासत है। हम इसे बेच तो नहीं सकते, लेकिन यहाँ पर जो कुछ हुआ उसके बाद इधर रह भी नहीं सकते। अब इस जगह पर कोई नहीं रहेगा। हम इसे बंद रखेंगे। ज़िंदगी है तो सब कुछ है। चचा ने भी बात को तस्लीम कर लिया। उसके बाद हम हवेली को ताला लगाकर वापस आ गए। सालों गुजर गए हैं, वो हवेली अभी भी बंद पड़ी है। लोग सिर्फ उसके आंगन तक जाते हैं, उस कमरे तक कोई नहीं जाता। वो कमरा अब भी ताला लगा हुआ है। मेरा ये कहानी सुनाने का मकसद सिर्फ ये था कि लोग समझ सकें कि काले इल्म से जितना बचा जाए उतना अच्छा है। ये थी आज की कहानी। ऐसी मज़ीद कहानियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें
اور کہانی کے بارے میں کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔